अस्सलाम वालेकुम भाई जान, उम्मीद करता हूँ तमाम मेरे भाई खैरियत से होंगे। और साबिर किराना शॉप आज की जो हमारी वीडियोज़ है, अक्सर भाई मुझसे पूछते हैं कि भाई हमें बताएं, हम छोटा सा सेटअप घर के अंदर बनाना चाहते हैं, हमें थोड़ा सा बताएं क्या हम ये छोटा सा सेटअप घर के अंदर बना लें या ना बना लें, इसका फ़ायदा भी है या नहीं फ़ायदा है। तो अक्सर भाई पूछते हैं। तो जब भाई उन भाइयों के लिए वीडियो जो घर के अंदर सेटअप बनाना चाहते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम मेरे भाइयों को अपील है, अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक और शेयर ज़रूर करना, हमारे अकाउंट को फॉलो करें, बेल आइकन को दबाएं क्योंकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो वीडियो सबसे पहले, अगर मेरे भाई आप काम स्टार्ट करना चाहते हैं, घर के अंदर बनाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप बनाएं, बहुत ही अच्छी बात है। आप अल्लाह का नाम लेकर काम शुरू करें, कोई मुश्किल नहीं है, कोई इतनी परेशानी वाली बात नहीं है भाई क्या होगा, हमारा सामान बिकेगा भी नहीं कि नहीं बिकेगा, तो कोई ऐसी बात नहीं, ठीक है। और आपने अल्लाह तवक्कल का नाम लेकर, अल्लाह ताला पे यकीन रखकर आपने ये काम शुरू करें, इंशाअल्लाह। देखो, आपने परेशान नहीं होना, ये बहुत ही अच्छा काम है, इंशाअल्लाह आप इससे अपने घर का बहुत ही अच्छा निज़ाम चल सकता है आपका। और आप कहते हैं कि हमारे पास 10 तो 15,000 रुपया है और हम इससे दुकान बनाना चाहते हैं करियाने की और बन जाएगी। अब आप कहते हैं यार हमने ये सामान लेना है, हम सामान कहाँ से लें और कौन सा लें। सबसे बड़ी बात यह है कि आपके आसपास जो होलसेल की दुकान होगी, आपके बाज़ार में होगी, आपके शहर में होगी, आपने वहाँ जाना है। और नंबर 1, आपके यहाँ जो पापड़ चलते हैं, जो सबसे ज़्यादा पापड़ चलते हैं, वो आपने 6 अलग अलग तरीके के 6 पापड़ ले लेने, ठीक है। आपने मच्छी टाफ़ी, बबल और जेली, 5 वाला बिस्कुट, ठीक है, 10 वाला बिस्कुट, 5 वाली नीमको, 10 वाली नीमको और 10 वाली चॉकलेट, इस तरह कोकोमो और इस तरह की अलग अलग चीज़ें, 2 वाली टाफ़ी और रुपये वाली टाफ़ी आपने ले लेना, यानी कि आपने ये सेटअप ले लेना है बच्चों का खाने पीने वाला, वो ले लेना है। फिर बाद में आपने जो शैम्पू की 2-3 लड़ियाँ वो ले लेनी है, ठीक है। छाछे वाला जो है पत्ती, लड़ी वाली पत्ती पैकेट 10 वाला 20 वाला जो आपके यहाँ चलता है वो ले लेना है आपने। इसी तरह आपने साबुन जो है अभी ठहर के लेने हैं, आपने 1-2-3 साबुन भी ले लें जो सस्ते वाले साबुन हो, लेकिन ये चीज़ें आपने अभी 2-3-4 दिन ठहर के लेनी है, ठीक है। अब उसकी रीज़न क्या है, आपने सबसे पहले ये चीज़ें ले लेनी है। आपके घर के अंदर कोई काउंटर होगा, टेबल, वो आपने दरवाजे के आगे रख कर ऊपर आपने ये सामान लगा देना है, ठीक है। डब्बों के ऊपर आपने सामान लगा देना है, ज़्यादा आपने नहीं लेना, शुरू में आपने इतना के लेना है। अगर 10,000 है तो आपने 7,000 का सामान लेना है, ठीक है। और उससे मैं क्या है, उसकी वजह क्या है, सबसे पहले आप जब दुकान बनाएंगे तो इर्द गिर्द इलाके के मोहल्ले वालों को सबको पता चल जाएगा कि आपने छोटा सा सेटअप बनाया, दुकान बनाया, बच्चों को पता चलेगा, बच्चे आगे बताएंगे। और फिर आपने जो भी कस्टमर आपके पास आएगा, जो सबसे ज़्यादा चीज़ की आपके पास वो डिमांड कर रहा है, तो आपने वो ले लेनी है कि हाँ ये चीज़ की डिमांड ज़्यादा है, वो ले लेनी है। जो कस्टमर सबसे ज़्यादा कम मांग रहा है, सबसे ज़्यादा कम मांग रहा है, 100 कम मांग रहे हैं, वो आपने नहीं लेनी, आपने वो चीज़ें ही लेनी है, तो आपने वो लिख लेनी है, ठीक है। आपने वो चीज़ें लिखनी नहीं है कि ये साबुन से ये मांग रहा है, आपने वो साबुन ले आना जो चलता है, ठीक है, 5-5 6-6 गाछें आपने ले आनी है। फिर ऐसा आपने जो पत्ती आपको लग रहा है कस्टमर जो पत्ती है वो 50 वाली डब्बी मांग रहा है, आपने वो लेनी है। 5-6 हर सौदे के साथ जाना है, 2-3 लेने हैं, ठीक है। आपने वो लेनी है साबुन, आपने 3-3 साबुन लेने, 3 ले लें, 4 ले लें, ऐसे करके आपने लेनी है। आपने देखा कि कस्टमर जो है वो छोटी तेल की शीशी मांग रहा है, वो आपने ले आनी है। यानी कि इस तरह शुरू स्टार्ट में आपने
15,000 کا سامان نہیں لینا ہے. شروع میں اگر 15,000 کا ہے تو آپ نے 7-8,000 کا سامان لینا ہے. ٹھیک ہے، مچھی ٹافی پاپڑ وغیرہ ایک ڈبہ لینا ہے. ٹھیک ہے، کوئی ایسی بات نہیں. اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا، ایک تو بچوں کو پتہ چل جائے گا کہ یہاں دکان ہے، یہاں سے یہ چیز ملتی ہے مچھی ٹافی، وہ بچے جا کر آگے بتائیں گے. پھر وہ جو کسٹمر آپ کے پاس آئے گا پوچھے گا یہ چیز ہے، جتنا کسٹمر آپ سے یہ پوچھے گا کہ میں نے یہ لینا ہے، زیادہ ڈیمانڈ جس چیز کی ہو آپ نے وہ چیز لے آنی ہے. ٹھیک ہے، اگر کسٹمر کے ہمارے ہاں زیادہ طب صابن چلتا ہے، کسٹمر آپ نے وہ لینا ہے. ٹھیک ہے، یہ چیز چلتی ہے آپ نے 5-6 گاچیاں وہ لینی. آہستہ جب آپ کا دیکھے کہ یار ہاں ہماری سیل بڑھ رہی ہے تو آپ وہ پیسوں کو نظام چلائیں. پھر آپ آہستہ عرصے بعد آپ دالیں لیں، کلو دال لیں، تھوڑی آپ ڈبوں میں ڈالیں رکھیں. اس میں یہ ہے کہ کچھ چیزیں بیچنے کا اللہ پاک کا شکر ہوگا کہ آپ کا گھر کا نظام بھی چلے گا اچھا خاصا. اس میں آپ کا گھر کا بل نکل آئے گا، آپ کا گھر کا نظام چلے گا، بہت اچھا چلے گا. شروع میں ہی آپ نے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے کسی سیل مین کی باتوں میں نہیں آنا، آپ نے خود مال لے کر آنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو جو اچھا لگے آپ نے وہ دکان میں رکھنا ہے. جو آپ کی اچھی سیل ہو، آپ کو لگا یار یہ میں مال رکھوں گا دکان پر، یہ بکے گا، یہ اچھی چیز ہے، یہ سیل بھی اچھی ہے، اس میں مارجن بھی اچھا ہے، جو آپ کو اچھا لگے آپ نے وہ رکھنا ہے. اور کوشش یہ کرنی ہے کہ دوسری دکانوں سے آپ کے پاس چیزیں الگ ہی ہوں، ڈفرینٹ ہوں. ٹھیک ہے، یہ نہیں کہ جو آپ کے ساتھ والی دکان ہے یا دوسری دکان ہے اس پر بھی وہی چیزیں ہوں، آپ پر بھی وہ ہوں. نہیں، آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ کی دکان پر چیزیں الگ ہوں، اس دکان پر الگ ہوں، آپ کے پاس الگ چیزیں ہوں، ڈفرینٹ ہوں. ٹھیک ہے، پھر بچے وہ چیزیں اس دکان پہ چھوڑ کے وہ آپ کے پاس آئیں گے، وہ کہیں گے یار اس کے پاس وہ چیز ملتی ہے، اس کے پاس نہیں ہے، وہ الگ سی چیز. اس طرح ہوا ہے. آپ نے کوشش یہ نہیں کرنی کہ وہ اس نے وہ رکھا ہے میں بھی یہ رکھوں گی. پاپڑ آپ نے ہر چیز کوشش کرنی ہے الگ سی رکھنی ہے، اور سیل مینوں کی نہیں. آپ نے جو آپ کا دل کرے یہ چیز بکنی ہے آپ نے وہ رکھنی ہے، آپ نے کسی کی باتوں میں نہیں آنا. کسٹمر آپ کو خود بتا دے گا، بچے آپ کو خود بتا دیں گے کہ یار یہ چیز ہے، آپ نے وہ چیز لینی ہے رکھنی ہے. آپ نے کسی سیل مین کی باتوں میں نہیں آنا. آپ نے کوشش کرنی ہے اور اچھی چیز رکھنے کی. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ اس کے اندر ایک ڈبے کے اندر مجھے 400-300 بچ رہا ہے، 250 بچ رہا ہے، 150 نہیں. آپ نے کوشش کرنی ہے اس میں آپ اچھی چیز آپ دیں. جب آپ اچھی چیز رکھیں گے بچے آئیں گے، دوبارہ بھی آئیں گے. وہ یہ چیز بچوں کا اعتماد بن جائے گا. وہاں سے اچھی چیز ملتی ہے، وہاں سے ٹافی ملتی ہے، وہاں سے فلاں چیز ملتی ہے، اس دکان سے نہیں ملتی، اس دکان سے ملتی ہے. بچوں کو یہ پتہ چلے گا جب آپ کے پاس ڈفرینٹ چیزیں ہوں گی. تو اگر آپ یہ سوچیں گے یار فلاں دکان والوں نے یہ رکھی ہے تو میں بھی یہ رکھوں، وہ نہیں ہے. آپ نے کوشش کرنی ہے چیزیں الگ رکھنے کی. ٹھیک ہے نا؟ تو اسی چیزیں ہیں وہ خود آپ لے کر آئیں، آپ بنائیں. انشاءاللہ آپ بنائیں، اللہ کے فضل و کرم سے شروع کریں. اور یہ میں کہتا ہوں کہ بہترین کام. ٹھیک ہے، ہمارے ہاں بھی چھوٹی دکانیں بھائیوں نے بنائی ہے، کر رہے ہیں، اور بہت اچھا ان کا سلسلہ چل رہا ہے. وہ انڈسٹری میں کام کرتے تھے، وہ چھوڑ کے الحمدللہ